السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بزم سناگر میں میں آپ کا میزبان فرزان احمد آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ بزم سناگر میٹرو ون نیوز کی خصوصی رمضان المبارک کی نشریات ہے، جس کو آپ روزانہ ملاحظہ کرتے ہیں، اور اس میں مختلف مقابلے آپ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، مختلف سیگمنٹ آپ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، جس میں ہمارے مہمان آتے ہیں، جس میں کچھ بچے آتے ہیں، کچھ پارٹیسپینٹس آتے ہیں جو مختلف مقابلوں میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں۔ ہم آج ہمارے درمیان کچھ ناطخواں بھی موجود ہیں اور اسپیکرز بھی موجود ہیں، تو میں متعارف کروانا چاہوں گا۔ سب سے پہلے ہمارے درمیان ناطخواں موجود ہیں، مریم ذیشان صاحبہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو۔ کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ان کے ساتھ ہی ہمارے درمیان ایک اور ثنا خوان رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں، جن کا نام ہے عمران ایوان۔ تو عمران ایوان صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ خیریت سے؟ خیر مبارک، خیر مبارک، خیر مبارک۔ اور اسی کے ساتھ ہی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہم اس وقت تقریری مقابلے کو آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اس سے قبل میں گزارش کروں گا مریم ذیشان صاحبہ سے کہ وہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر کر ہمارے قلوب و اذان کو منور فرمائیں۔ وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے، وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی، وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی، نظر میں بسانے کو جی چاہتا ہے، اور ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم، ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم، تمہیں کیا بتاؤں وہ ٹکڑوں کا عالم، اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا، اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا، کہ پھر ٹوٹ جانے کو جی چاہتا ہے، اور جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا، جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر بھی چھوڑا، تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا، وہاں مال و دولت کی کیا ہے حقیقت، وہاں مال و دولت کی کیا ہے حقیقت، یہاں جا لٹانے کو جی چاہتا ہے، اور وہ ننھا سا اصغر جو ایڑی رگڑ کر، وہ ننھا سا اصغر جو ایڑی رگڑ کر یہی کہہ رہا ہے، وہ خیمے میں رو کر اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں، اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں، میرا سر کٹانے کو جی چاہتا ہے، وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہی گھر
बनाने को जी चाहता है। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुसैन, आपसे सीखा है बोलना मैंने, तो जुल्म देखकर खामोश रह नहीं सकता। मैं जुए इल्म में गोता जनी का कायल हूं, उस सुसते आप पे चुपचाप बह नहीं सकता। हुसैन, आपसे ईसा सिफत के होते हुए इन अताइयों को मसीहा मैं कह नहीं सकता। हर एक जख्मे अदावत सह लूंगा मगर दरे हुसैन से दूर रह नहीं सकता, दरे हुसैन से दूर रह नहीं सकता। इसी ख्याल के साथ मैं मुतारिफ करवाना चाहूँगा हमारे तकरीरी मुकाबले के जो मुनसिफ हैं हसन मिर्ज़ा साहब यहाँ मौजूद हैं। खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम हसन, क्या हाल है, खैरियत से हैं? अल्लाह का करम, आप सुनाएं। तो आपकी इजाज़त हो तो मुकाबला शुरू करें? बिल्कुल। ठीक है, तो आज का जो तकरीरी मुकाबले का मौजू है ख़वातीन और हज़रात, बहुत ही ख़ास है, बहुत ही ख़ास है और जो आपको इमोशनल भी कर देगा। आज का मौजू है औलाद की तरबियत में माँ का किरदार। तो आज इन तीनों मुकर्रीन से हम जानेंगे कि औलाद की तरबियत में माँ का जो किरदार है ये अपने अल्फाज में लबकुशाई फरमाएंगे। मैं सबसे पहले गुजारिश करूंगा, हमारे दरमियान तीन मुकर्रीन मौजूद हैं, मैं गुजारिश करूंगा बख्तावर से, बख्तावर बेटा आप लबकुशाई फरमाएं औलाद की तरबियत में माँ का किरदार। मौजिज़ सामिने नाज़रीन, मोहतरम मेहमान ग्रामी और मेरे मौजिज़ सामिने कराम, अस्सलाम वालेकुम। आज मुझे जिस मौजू पर लबकुशाई करने का मौका मिला है उसका उन्वान है औलाद की तबीयत पर माँ का किरदार। सामिने नाज़रीन, ये मौजू आज के दौर का अहम तरीन मौजू है क्योंकि माँ वो हस्ती है जो नस्लों को परवान चढ़ाती है, जो बच्चों को माशरे के लिए करामत बनाने का जरिया है। क्योंकि सामिने कराम, माँ की गोद बच्चे के लिए पहली तबीयत गाह होती है। वो सब अपने बच्चे को परवान नहीं चढ़ाती बल्कि अपनी कौम का मुस्तकबिल परवान चढ़ाती है। ये वो वक्त है जब बच्चे की किरदार साजी होती है, इसीलिए इस वक्त माँ को अपनी तमाम तर सलाहियत इस बात पर सर्व करनी चाहिए कि इस बच्चे के किरदार में कोई मनफी पहलू पैदा ना हो। शायर ने क्या खूब कहा है, तरबियत ही से बनता है इंसान का किरदार, तरबियत ही से बनता है इंसान का किरदार, माँ बाप की मेहनत से रोशन होता है रफ्तार। सामिने नाज़रीन, माँ वो हस्ती है जो अपने बच्चे से बेहद प्यार करती है, इसके लिए इसका बच्चा पूरी जिंदगी होता है। लेकिन सामिने कराम, माँ को अपनी मोहब्बत के ठाटे मारने वाले समंदर में तूफान लाने के बजाय उसे पुरसुकून करने की जरूरत होती है। क्योंकि सामिने कराम, माँ सिर्फ मोहब्बत ही मोहब्बत करेगी तो बच्चा बिगड़ जाएगा और ये बिगड़ कर सिर्फ अपना नुकसान नहीं करेगा बल्कि पूरे मुआशरे का नुकसान करेगा। शायर ने इसी निस्बत से फरमाया है, माँ का प्यार भी बन सकता है बोझ, माँ का प्यार भी बन सकता है बोझ, जब भर जाए हद से बन जाए वहम का रुख। सामिने नाज़रीन, माँ वो हस्ती है जो अपने बच्चे से बेहद प्यार करती है, इसके लिए इसका बच्चा पूरी जिंदगी होती है। माँ अपने बच्चे की ना सिर्फ जिस्मानी तौर पर परवरिश करती है बल्कि उसकी रूहानी, अखलाकी और ज़हनी तौर पर भी परवरिश करती है। माँ ही से वो सच बोलना, इज्जत व एहतराम करना, नरमी और मोहब्बत से पेश आना सीखता है। क्योंकि सामिने कराम, माँ इन बातों का ख्याल नहीं रखेगी और बच्चे के सामने झूठ बोलेगी, लड़ाई झगड़ा करेगी तो बच्चा क्या सीखेगा। इसीलिए माँ को इन सब बातों का ख्याल रखना होगा। सामिने नाज़रीन, आज की माओ का अलमिया ये है कि बच्चों की तबीयत मोबाइल फोन करता है, मोबाइल फोन की वजह से ना वो खाते हैं, ना पीते हैं और ना ही सोते हैं। सामिने कराम, आज के बच्चे सुबह से लेकर रात तक सिर्फ मोबाइल फोन देखते हैं। मोबाइल फोन ना सिर्फ औलाद की तबीयत पर गलत असर मुरतब करता है बल्कि उनके जहन पर भी गलत असर मुरतब करता है। सामिने कराम, माँ वो हस्ती है अपने बच्चे को जो अपने बच्चे को आज तक पहुँचा सकती है और माँ को चाहिए कि वो अपने बच्चे की दीनी और दुनियावी दो तरीके से तरबियत करे ताकि बच्चा अपनी दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी हासिल करे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, हर शख्स को मुहाफिज बनाया गया है और हर शख्स से उसकी रियाया के बारे में सवाल किया जाएगा। सामिने कराम, माँ की रियाया उसकी औलाद है और औलाद के हर अमल का सवाल उसकी माँ से किया जाएगा। इसीलिए माँ को चाहिए कि वो अपनी औलाद की बेहतरीन तरबियत करे। आखिर में मैं अपनी कौम की माँ से गुजारिश करना चाहूँगी कि वो अपनी जिम्मेदारी को पहचाने और अपने कौम के बाकिरदार अफराद मुहैया करें। आप सबकी समातों का शुक्रिया। आपका भी बहुत शुक्रिया। और मैं यहाँ पे एक बात अर्ज कर दूं कि आप जितने भी पार्टिसिपेंट्स तकरीर करने आ रहे हैं अपने जहन में रखिए कि आपके पास 2.5 से 3 मिनट का वक्त है, वक्त इससे ज्यादा ना हो वरना जज को पूरा इख्तियार है कि वो आपके मार्क्स डिडक्ट कर सकते हैं। अच्छा, मैं अगली मुकर्रर की तरफ बढ़ूंगा। हुरैन से गुजारिश करूंगा कि आएं और लबकुशाई फरमाएं औलाद की तरबियत में माँ का किरदार। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मशहूर अमरीकी मुसन्निफ नेपोलियन हिल ने एक बार कहा
کہ تم مجھے اچھی مائیں دو، میں تمہیں اچھی قومیں دوں گا۔ عالیہ وقار، آج سے چند سال پہلے جب میں نے یہ قول سنا تو اس کے معنی میری سمجھ سے بالا تر تھے، لیکن جوں جوں وقت گزرتا گیا تو اس کے معنی میری سمجھ میں آنے لگے، اور یہ معنی و مفہوم کسی کتاب یا استاد کے باعث سمجھ میں نہیں آنے لگے، بلکہ اپنے گرد و نواح کے حالات دیکھ کر سمجھ میں آنے لگے۔ جی وقار، اللہ رب العزت نے انسان کی تخلیق کے بعد اس کی تربیت کو سب سے اہم قرار دیا۔ اس کی تربیت میں اس کے والدین، معاشرے، سبھی کا اپنا اپنا حصہ ہوتا ہے، لیکن 80% تربیت بچہ اپنے گھر سے، اپنی ماں سے حاصل کرتا ہے۔ محترم صدر، تاریخ کے اوراق پلٹنے اور پڑھنے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ تمام بڑے بڑے بزرگان دین کی حیاتی مبارکہ میں ان کی ماں کی تربیت بنیادی حیثیت رکھتی ہے، جن میں شیخ عبد القادر جیلانی، حضرت حسن بصری، حضرت جنید بغدادی، حضرت شیخ معین الدین، حضرت خواجہ قطب الدین مختار رحمۃ اللہ علیہ اور کئی نامور شخصیات شامل ہیں۔ یہ ایک حقیقت ہے عالیہ وقار، جب ماں خدیجۃ الکبریٰ جیسی ہوگی تو اولاد فاطمۃ الزہرا جیسی ہوگی، جب ماں فاطمۃ الزہرا جیسی ہوگی تو اولاد حسن و حسین جیسی ہوگی۔ عالیہ وقار، عصر حاضر میں اس 400 پھیلی اس افراتفری، اس تہذیبی کی بنیاد کا حصہ اولاد کی تربیت میں ماں کے کردار کا نہ ہونا ہے۔ آج کی ماں کو اپنی اولاد سے زیادہ موبائل فون عزیز ہے، تو بھلا وہ کیا ان ماؤں کے درجے کو پہنچیں گی جو اپنے بچوں کو تلاوت قرآن سے لوریاں سناتی تھیں؟ آج کی ماں اپنے بچے کی نگہداشت کرنے کے بجائے اسے اپنے سر سے اتارنے کے 100 بہانے تلاشتی ہے۔ آج کی ماں اپنے بچے کے مصروف عمل کرنے کے لیے اسے موبائل فون دے کر اپنی ذمہ داری سے خلافی سمجھتی ہے، اور چاہے بچہ اس فون کی دنیا میں کہیں سے کہیں بھٹکتا پھرے۔ عالیہ وقار، اولاد کی تربیت صرف اسے اچھا کھلانا، پلانا اور پہنانا نہیں، سہولیات و آسائشات فراہم کرنا نہیں، بلکہ اس کی سوچ کو مثبت زادیوں پر لانا ہے۔ جھوٹ بولتی ماں کو دیکھ کر بچہ جھوٹ بولتا ہے، غیبت و برائی کرتی ماں کو دیکھ کر بچہ اسی رجحان کو اپناتا ہے۔ فیشن کے نام بے حیائی کی حدود تک پہنچتی مائیں اپنے بچوں کے مستقبل کو خود تاریک کر رہی ہیں۔ خود اعتمادی کے نام اپنے بچوں کو بد زبان، بد لحاظ کی تربیت دی جا رہی ہے، تو ایسی ماں، ایسی تربیت، ایسی تعلیم، ایسی سوچ، ایسی فکر، ایسی نقطۂ نظر کے بعد اس عالم اسلام کی نئی نسل کا یہی حال ہی تو ہونا تھا جو آپ کے سامنے ہے۔ عالیہ وقار، اگر آج بھی ہم حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت عبیدہ بن جرہ، اسامہ بن زید، خالد بن ولید، حضرت حسین بن علی جیسے بیٹے اور فاطمہ بنت محمد، رابعہ بصری جیسی بیٹیاں چاہتے ہیں تو ہماری ماں کو بھی ان جیسا بننا پڑے گا۔ بصورت دیگر ہمارا نام تاریخ کے صفحات پر سیاہ حروف سے رقم ہوتا چلا جائے گا۔ آپ سب کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اگلے مقرر کی طرف بڑھنے سے پہلے میں اپنے تمام اسپانسرز کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا۔ العابد ایجوکیشنل سوسائٹی، دا گریسفل گرامر اسکول، ریکول سیرپ، اور ساتھ ہی ساتھ بولتی کتابیں جاوید پبلشرز۔ اگلے مقرر ہمارے اور آج کے آخری مقرر عبد الرحمان بیٹا بتائیے اولاد کی تربیت میں ماں کا کیا کردار ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما وقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما۔ قدموں تلے جنت ہے یہ کیسا مقام ہے، قدموں تلے جنت ہے یہ کیسا مقام ہے، ماں ایک دعا ہے، ماں تو سکون کا نام ہے۔ صدر محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے اولاد کی تربیت میں ماں کا کردار۔ موضوع کو سن کے میں لغز سا گیا، اپنے دل کو تام کے میں نے قلم اٹھایا، اپنے اوپر نظر ثانی کی اور چند الفاظ ہی لکھ پایا۔ جناب صدر، ماں اپنی اولاد کو بے پناہ محبت اور خلوص سے پالتی ہے۔ اس کی پرورش کا انداز یہی ہوتا ہے کہ ان کی فطری طور پر بے مثال ہوتی ہے۔ ماں اپنے بیٹے اپنے بچوں کے لیے ہر لمحہ یہی دعا کرتی رہتی ہے کہ میرے بچے سلامت رہے، میرے بچے کامیاب ہو جائے۔ یہی وجہ ہے کہ شاعر نے کیا خوب کہا، ماں کی محبت میں کیا جادو ہے، ماں کی محبت میں کیا جادو ہے، یا خاک بھی سونا بنا دیتی ہے ماں۔ میرے صدر محفل،
آگے عرض کرتا جاؤں گا کہ حضرت معاویہ بن جاہمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایات ہے کہ جاہمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں شرکت فرمائے اور فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں جہاد کو جانا چاہتا ہوں، آپ کا کیا مشورہ ہے؟ آپ نے جواب میں فرمایا کہ آپ کی ماں زندہ ہے؟ تو جائمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا جی ہاں حضور میری ماں زندہ ہے۔ تو آپ نے جواب میں فرمایا کہ جا کے اپنی ماں کی خدمت کرو کیونکہ ماں کے پیروں تلے جنت ہوتی ہے۔ عزیزان من، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں آپ کو 3 سب سے بڑے گناہوں کو بارے میں نہ بتاؤں؟ تو ہم نے عرض کیا کہ کیوں نہیں حضور، ضرور بتائیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ پہلا گناہ وہ ہے کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا، اور دوسرا گناہ وہ ہے ماں باپ کی نافرمانی کرنا، اور پھر آپ ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے تھے تو سیدھے ہو کر بیٹھ گئے اور فرمایا کہ جھوٹی گواہی دینا یہ تیسرا گناہ ہے۔ آپ بار بار یہ باتیں دہراتے گئے یہاں تک کہ ہم نے تمنا کی کہ کاش آپ خاموش ہو جائیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایات ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس انسان کے مرنے کے بعد اس کے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں سوائے 3 چیزوں کے۔ پہلا صدقہ جاریہ، دوسرا کوئی ایسا علم جس سے فائدہ اٹھایا جائے، اور تیسرا اس کی نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک بار اللہ سے فرمایا کہ مجھے اپنے جنت کے دوست سے ملوائے، تو آپ نے بولا کہ تمہارے علاقے میں جو گوشت والا ہے اس کے پاس جاؤ، وہاں سے تمہیں پتہ چل جائے گا تمہارا جنت کا دوست کون ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اس قصائی کے پاس تشریف لے گیا، تو قصائی اپنے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو رات گزارنے کے لیے گھر لے گیا۔ وہاں پر اس کی بوڑھی والدہ تھی، اسے اس قصائی نے کھانا کھلایا، تو اس والدہ نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قصائی سے پوچھا کہ بتا تمہاری ماں نے ہاتھ اٹھا کر کیا دعا کی؟ تو اس قصائی نے بتایا کہ میری ماں دعا کرتی ہے کہ اللہ میرے بیٹے کو جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنا، موسیٰ کا دوست بنا۔ تو موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ مجھے مل گیا میرے جنت کا ساتھی۔ واہ واہ واہ۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی یمن جا رہے تھے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس صحابی سے فرمایا۔ بیٹا بہت شکریہ آپ کا، بہت زبردست انداز سے آپ نے تقریر پیش کی۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ وقت کا ہمیں بہت خیال رکھنا ہے۔ حسن میں بالکل بلا تاخیر آپ کی طرف بڑھوں گا کیونکہ وقت کا میں مقابلہ سخت ہے۔ ان کا امتحان ختم ہوا، آپ کا شروع ہو گیا، بتائیے کون آگے جا رہا ہے؟ فرزان بھائی، جب ہم ماں کے اوپر بات کرتے ہیں تو ایسے موضوعات کے اوپر جو منصفین ہوتے ہیں وہ الفاظ سے زیادہ جذبات دیکھتے ہیں کہ انسان کے اندر جذبات کس قدر ہیں کہ جب وہ اپنی ماں یا معاشرے کے اندر ماں کے کردار پہ بات کر رہا ہوتا ہے۔ ان تینوں بچوں نے تقریر پیش کی۔ میں صرف ایک تھوڑا سا وقت لے کے آپ سے ایک بات کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں بیٹا، تقریر میں اور ایک بیانیے میں فرق ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ ایک ہوتا ہے کہ آپ کھڑے ہو کے آپ پورے واقعات بیان کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بیانیہ کہلاتا ہے۔ آپ بیان کر رہے ہیں، پورا موضوع بیان کر رہے ہیں، پورا واقعہ بیان کر رہے ہیں۔ جب تقریر ہوتا ہے تو تقریر کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ انتہائی موجز الفاظ کے ساتھ، اختصار کے ساتھ بڑے واقعے کو کوٹ کرنا، یہی تقریر کا فن ہوتا ہے۔ اسی لیے تقریر پیش کی جاتی ہے کہ 2.5 منٹ کے اندر ہم 250 سال جانے والی بات کو کہہ دیں اور گزر جائیں، ٹھیک ہے؟ اب یہاں پر آپ کی بات کی کوشش کیا کریں ایسے اشعار پڑھیں کہ جو کہ علم عروض پر پورے اترتے ہوں۔ یہ ٹرکوں کے پیچھے یا رکشوں کے پیچھے لکھنے والے اشعار تقاریر کے اندر جو ہے وہ ایڈ مت کیا کریں۔ دوسرا آخری ایک بات یہ کہ بہت سارے تلفظات کے مسائل تھے۔ خلوص، ویرانہ 400 نہیں ہے، 400 ہوتا ہے۔ مصروف عمل ہوتا ہے کیونکہ اضافت کی وجہ سے جب کوئی لفظ دوسرے کی طرف اضافت جاتی ہے تو اس کے نیچے کسرہ کا اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ اس طرح سے بہت ساری باتیں ہیں، لیکن آج کے مقابلے کو بالترتیب دیکھا جائے تو آج کے مقابلے کے اندر انتہائی آسانی کے ساتھ جو ہے وہ آج کی کوالیفائی ہونے والے مقررہ کا نام ہے حورین۔ حورین، آپ کو بہت بہت مبارک ہو، آپ آگے جا رہی ہیں اور سب ہی آگے جا رہے ہیں ایک طرح سے تو، کیونکہ سب نے ہی آ کے پرفارم کیا ہے اور یہاں کھڑے ہو کے بولنا ٹیلی ویژن پہ آسان نہیں ہے، تقریر کرنا آسان نہیں ہے۔ تو آپ سبھی فاتح ہیں اور جو پارٹیسپینٹ آگے کوالیفائی کر رہی ہیں آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ آپ جو ونر ہیں ان کے ساتھ نیلسن اور اسپیکٹو کے گفٹ ہیمپر جائیں گے۔ اور اب اس وقت یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، بریک پر چلتے ہیں۔ بریک کے بعد بزم ثناگر میں آپ کا انتظار رہے گا۔
प्रोग्राम बज़्म सनागर में एक बार फिर खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान राव करामत सनागर और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम बज़्म सनागर और मेरे साथ मौजूद हैं मुल्क की मशहूर व मारूफ मुमताज़ मजहबी शख्सियत प्रोफेसर मुफ्ती मोहम्मद जाहिद असलम साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं मुफ्ती साहब, खैरियत से हैं? बड़ा एहसान, बड़ा करम। और आज का जो हमारा मौजू है वो हुकूकुल इबाद है, तो मैं चाहूँगा कि इसके हवाले से कुछ आप गुफ्तगू फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, हकूक़ की दो किस्में होती हैं, हकूकुल्लाह और हकूकुल इबाद। इन दोनों को अदा करना हमारे ऊपर लाजिम और फ़र्ज़ है। इसको अदा करेंगे तो कामयाबी है, अदा नहीं करेंगे तो नाकामी है। अल्लाह के हकूक़ के अंदर अगर कहीं पर कोई हक तलफ़ी हो जाती है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह से तौबा माफ़ी मिल जाएगी। और अगर हकूकुल इबाद में किसी ने कोई हक तलफ़ी की, ज़्यादती की, जुल्म किया, तशद्दुद किया, तो जब तक मुताल्लिका फ़र्द से जाकर माफ़ी तलब नहीं की जाएगी और वो अपने खुले दिल से माफ़ नहीं करेगा तो माफ़ी नहीं मिलेगी। और इसके कई दलाइल मौजूद हैं कि कोई शख्स ऐसा है कि हाजी है, आबिद है, गाजी है, लेकिन अगर वो बंदों के हकूक अदा नहीं करता तो जन्नत में नहीं जाएगा। मैं एक रिवायत सुनाऊंगा और इसी पर इंशाल्लाह बात समेटने की कोशिश करूंगा। ये रिवायत बुखारी शरीफ के अंदर मौजूद है, किताबुल अदब है, इसकी जिल्द नंबर 5 सफ़ा 2240 और हदीस नंबर है 5672। और यही रिवायत मुस्लिम के अंदर किताबुल ईमान है, इसकी पहली जिल्द हदीस नंबर 47 और हदीस नंबर 48। और तिरमिज़ी के अंदर भी किताबुल अदब है, इसकी जिल्द नंबर 4 है और हदीस नंबर है 2500। और अबू दाऊद की जिल्द नंबर 4 सफ़ा 339 हदीस नंबर है 5251। और इसी तरह यही रिवायत सही इब्न हब्बान के अंदर भी मौजूद है, हदीस नंबर है 3672। तो हदीस क्या है? मेरे आका ने फरमाया कि मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी, कि जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है तो फला यूजी जा रहू, उसको चाहिए कि अपने हमसाए को अजियत ना दे। नंबर 2, मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फल युकरिम दैफहू, फरमाया कि जो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर यकीन रखता है उसको चाहिए कि अपने मेहमान की तकरीम करे, इज्जत करे। मन काना युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, आप फरमाते हैं कि जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर यकीन रखता हो तो फल यकुल खैरन औ लियस्मुत, उसको चाहिए कि जब बोले तो अच्छी बात कहे वगरना वो खामोश रहे। इस हदीस के अंदर 3 पहलुओं पर बात की गई है। नंबर 1 कि आपके जो हमसाए हैं, हमसाए से मुराद सिर्फ हमसाए नहीं, हमसाए से मुराद ममालिक के भी हमसाए होते हैं, हमसाए से मुराद आपके मोहल्ले वाले सारे हमसाए हैं, करीब और दूर की अलग बात है। और इसी तरह कोई मेहमान आता है तो उसके अपने हकूक हैं, उसकी इज्जत करनी है। और इसी तरह सबसे अहम हक ये होता है कि आप जिससे बात कर रहे हैं आपका अंदाज ऐसा होना चाहिए कि आपकी बातों में वो मिठास हो, आपके जुमलों में वो सदाकत हो, आपके जुमलों में वो मोहब्बत हो कि सामने वाले की इज्जत नफ्स मजरू ना हो। तो इस हदीस पाक के अंदर अहम तरीन हकूक बयान किए गए हैं, इनका ताल्लुक भी बंदों के हकूक से है। तो हकूक तो कई तरह से हैं, इसकी कई अक़साम हैं, लेकिन हम जहाँ रहते हैं, गुजर बसर है, उन लोगों से हमारा उठना बैठना, बोलने के आदाब और बोलने के सलीके सही तरीके से होने चाहिए जो हदीस के अंदर हैं। क्योंकि कामयाबी के लिए ज़रूरी है कि आप अल्लाह के हक भी अदा करें, बंदों के हक भी अदा करें। जब ये दोनों हकूक आप सही तरीके से अदा करेंगे तो आप दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल करेंगे। बिल्कुल बचा फरमाया, जैसे कि अभी मुफ्ती साहब आपने फरमाया कि गुफ्तगू ऐसे करें कि मिठास हो, लेकिन अगर कोई ऐसी गुफ्तगू करता है कि किसी की दिल आज़ारी करता हो, दिल तोड़ता हो, तो उसके लिए क्या वईद है इस्लाम में? देखें, उसके लिए सबसे बड़ी वईद यह है कि फरमाया जरहुल कलामी अशद्दु मिन जरहि सियाम। अरबी का मकूला है कि एक जख्म होता है तलवार का, तलवार का जख्म तो भर जाएगा लेकिन कलाम का जख्म कभी भी नहीं भरता, आपकी बात का जख्म कभी भी नहीं भरता। और कुरान करीम के अंदर भी आया है कि जब आप बात करें तो कौलुम मारूफ व मग़फ़िरतुन खैरुम मिन सदक़ा, कि अच्छी बात करना, अच्छे जुमलों और अच्छी गुफ्तगू का चुनाव करना ये बेहतरीन सदका है। बिल्कुल। और ये जो बखील लोग होते हैं, बदतरीन लोग होते हैं, उनकी अलामत ये होती है कि अपनी बात बात पे किसी पर तंज करना, किसी को जख्म पहुंचाना। क्योंकि अगर कोई किसी मुसलमान को जख्म पहुंचाता है तो वो फिर अपने जख्मों के इंतजार में है कि कई और लोग भी होंगे जो उसको जख्म पहुंचाएंगे। बिल्कुल बचा फरमाया। और हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क के मशहूर व मारूफ सना खान रसूल इमरान अवान भाई। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है, खैरियत से? अल्लाह का करम, आप सुनाए खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं। आपको खुशामदीद हमारे प्रोग्राम में। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया तमाम देखने वालों को, और आपको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक, खैर मुबारक। और मेरे दाएं जानिब मौजूद है मशहूर मारूफ सना खान रसूल मरियम ज़िशान साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप? ठीक है, खैरियत से? और आपके साथ मौजूद है नन्हे सनखा माविया कामरान। अस्सलाम वालेकुम बेटा, माइक ले लीजिएगा। कौन सा कलाम सुनाएंगे आज आप? शेर मोहब्बत। जी शुरू कीजिए बेटा।
वो शहर मोहब्बत जहाँ मुस्तफा है, वही घर बनाने को जी चाहता है। वो शहर मोहब्बत जहाँ मुस्तफा है, वही घर बनाने को जी चाहता है। वो सोने से कर वो चांदी सी मट्टी, वो सोने से कर वो चांदी सी मट्टी, वो नजर में बसाने को जी चाहता है। वो शहर मोहब्बत जहाँ जो कि ग्रेसफुल ग्रामर स्कूल से इनका ताल्लुक था। और इसी के साथ नाज़रीन हमें कहा जा रहा है ब्रेक लेने का, और मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। प्रोग्राम बज़्म सनागर में एक बार फिर खुशामदीद, और हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क के मशहूर व मारूफ सना खान रसूल इमरान आवान साहब, और मैं गुजारिश करूंगा कि अपनी खूबसूरत आवाज़ में नजराने अक़ीदत पेश करें। तमाम देखने वाले हाजरीन और मौजूदा हाजरीन जो भी एक दफ़ा दुरूद शरीफ का नजराना पेश कर दें हुजूर के साथ। मदीने से बुलावा रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है, मदीने से बुलावा रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है, और शब फुरकत से दिल घबरा रहा है, शब फुरकत से दिल घबरा रहा है, मदीना आपका याद आ रहा है, मदीना आपका याद आ रहा है, और नवासों का वो सदका बांटते हैं, नवासों का वो सदका बांटते हैं, ज़माना उनका सदका खा रहा है, ज़माना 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 उनका सदका खा रहा है, और ये चक्की सैयदा की चल रही है, ये चक्की सैयदा की चल रही है, ज़माना
رہا ہے زمانہ، جتنا لنگر کھا رہا ہے مدینے سے بلاوا آ رہا سبحان اللہ، کیا بات ہے عمران بھائی، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ میں کہوں گا کہ مزے کو بھی مزہ آ گیا، کیا بات ہے، ماشاء اللہ۔ اور چلتے ہیں طہا نوید کی جانب۔ طہا نوید کیا سنائیں گے کلام؟ تیاری سے آئیں، دیکھیں بہت خوبصورت ماحول بنایا ہے عمران بھائی نے، اس کو برقرار رکھیں گے یا توڑ دیں گے؟ انشاءاللہ برقرار۔ اچھا میں بتا دوں کہ میں ان کی آواز سے زیادہ ان کا جذبہ دیکھتا ہوں، ماشاءاللہ بہت جذبے کے ساتھ کلام پڑھتے ہیں۔ جی شروع کیجئے۔ لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، اور کسی جانب کیوں جائے اور کسی کو کیوں دیکھیں، اور کسی جانب کیوں جائے اور کسی کو کیوں دیکھیں، اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی ہے، اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی سبحان اللہ، سبحان اللہ، آج بھی ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا بات ہے، کیا۔ اچھا مفتی صاحب ایک بات بتاؤں کہ طہا نوید عامر لیاقت بھائی کا بہت بڑا فین ہے، کچھ کہنا چاہو گے ان کی محبت میں؟ میں بس اتنا کہوں گا کہ ان کے لیے بس دعا کیا کریں آپ سب، مغفرت کی، اللہ تعالیٰ مغفرت ان کو دیکھ کے فرمائے۔ آج میں یہاں پہ بیٹھا ہوں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ اور اسی کے ساتھ میں گزارش کروں گا مریم ذیشان صاحبہ سے کہ اپنی خوبصورت آواز میں نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دن ہے، اب تو بس ایک ہی دن ہے، میں مدینہ دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دن ہے، اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا، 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 سرکار کبھی تو میں بھی کہوں، سرکار کبھی تو میں بھی کہوں، میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا، اب تو بس ایک ہی دن ہے۔
जालियां देखूं के दीवारों दरबार हरम अपनी माज़ूर निगाहों से मैं क्या क्या देखूं। अब तो बस एक ही धुन है और काश इक़बाल उमर यूं ही बसर हो मेरी। काश इक़बाल उमर यूं ही बसर हो मेरी। कि सुबह काबे में हो रे शाम को तैबा देखूं। सुबह काबे में हो और शाम को तैबा देखूं। अब तो बस एक ही धुन है। क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह। अल्लाह आपको सलामत रखे। मुफ्ती साहब, उसने भी मदीना देख लिया, इसने भी मदीना देख लिया। कभी मैं भी तो कहूँ मैंने मदीना देख लिया। तो जब ये पढ़ रही थी तो जो कैफियत आपकी तारी हो रही थी, मैं देख रहा था, समझ रहा था क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से। क्योंकि मुझे मालूम है ज़ाती तौर पे आप काफ़ी अरसे से जुस्तजू कर रहे हैं मदीने जाने की। बिल्कुल, क्योंकि रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक बयान है कि मंज़ारा कब्री वजबत लहु शफाअती, कि जिसने मेरे रोज़े अनवर की ज़ियारत कर ली उसकी शफात मुझ पर वाजिब है। क्या बात। तो बस दिल में यही तड़प है कि हम भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में जाएं और वहाँ जाकर जो हदीसें पढ़ी हैं वो वहाँ के मामलात अपनी आँखों से देखेंगे तो उसको अलग ही एक लुत्फ और अलग ही एक मज़ा होगा। क्या बात है, तो मैं ये चाहता हूँ कि अब की बार आपको अकेले जाने नहीं दूंगा। क्या बात है। ठीक है, जब आप जाएंगे मुझे साथ लेकर जाएंगे इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो। और इसी के साथ हमारा प्रोग्राम अपने इख्तिताम को पहुंचा। आप तमाम मोअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी की आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद करता हूँ कि आपका प्रोग्राम आज का बहुत पसंद आया होगा। आप हमारे इस प्रोग्राम को